अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर कोई बे औलाद हैं, जिन औरतों को अठरा का मसला है और वो दम करवा करवा के पीरों से थक गए हैं, औलाद के मसले में कामयाब नहीं हो रहे, तो आप ये मेरी वीडियो सुबह उठ के एक बार सुना करें तो इंशाअल्लाह साहिब औलाद होंगे। और इसके तरीके के मुताबिक आपको जो तरीका बताए इस तरीके में सुने तो इंशाअल्लाह आखिरी उम्मीद समझ के करें तो आप साहिब औलाद ज़रूर होंगे। तो चलते हैं पीर उस्ताद वाले दम की तरफ, आप सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरिमता कुतुब बानी महबूब जदानी सैयदा पीराना पीर मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी पीर उस्ताद लुकमान हकीम कुल हिकमत के बादशाह कुल उस्ताद मदद करो कुल बुजुर्गों मदद करो, जैसे कि आप पीर शब्बास कलंदर या बाबा सदाशा या बाबा आकंश या बाबा हाजी संशा पट्टी श्री वाली सरकार, तन का दर्द, मन का दर्द, जिस्म का दर्द, रूह का दर्द पकड़ के खत्म करो हुक्म दे नाल ते बरकत पीर उस्ताद तुहाडी सब दी दुआवां दे नाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्दुल कादिर मैं हशमी हशम अहमद हैदर जिस्मी हसन हुसैन मेरा नाना खंजा दा जसीदी खादा शहादत दर्जा मिले मैनू समर बेपरवेदा वड्डे अली मेरे दर्जे मेरी खाता आलम सज्जा सजदाश करे ने ते मैनू नाने बाजो किस नू ना हया ना कोई उसी साबे पुश्त पने दे मैनू अल्लाह फरमाए मंग महबूबा जो तो पाए आजम मेरे खजाने डाडो वे तेरे नाना जो चावा सब बख्शा तन सच्चा कोली लाई दा मुंडा नाल मैं परवावा ना परवा किसी दी कजाज की या सुबाना कड़ा तेरे पास खजाना ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਦਾਨ ਕਰੇਗਾ ਫਜ਼ਲ ਵੱਡਾ ਦਰਗਾਹ ਦਾ ਸਾਰੇ 8 ਖਜ਼ਾਨੇ ਤੇਰੇ ਹੱਥੀ ਵੰਡੇ ਨਾਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਇੱਕ ਖਜ਼ਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮੰਗਲ ਲੈ ਕਦਨਾ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਲੈ ਤੇਰੇ ਜੋ ਕਦਨਾ ਵੀ ਪਰਵੈਦ ਨਬੂਵਤ ਗੰਜ ਰਸੂਲਾਂ ਲਈ ਤਮਾਮ ਜੰਮੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਸਖਾਵਤ ਵਿੱਚ ਚਾਲੀ ਮਹਿਮਾਨੇ ताज शाहिद राज सलमान लुकमान दना यूसुफ हुकूमत हिकमत अलैदा सब्र ता साबर ने किता जरा इस जामे मोहब्बत पिता हज़रत संदा यूसुफ साकी मेरे जोगा की अन बाकी जिस वाल में नज़र गुजारा मैं लब्बन जो चाहिदा अर्ज कबूल पैदर गए मीरो या बेपरवाह तेरा तल मैं महबूबा तू दुनिया से चौदह तबका ने सारे लुत्फ बेपरवाह दा आदम दा ना पता निशानी मैं महबूब पहले सुपने खलका मुल्का ते मैं गालिब जो जम्मे से मेरा तलब दा मकसूद जन वाला मालिक कलम सईदा जिस उत्ते मैं कर पाऊँ तक तो साठ जमीन लाऊँ ना दा कोई पता निशानी मेशा दोस्त विच मदामी मेरा डुबा कदी ना तेरा मैं महबूब अलैदा जिस घर मेरी काजतारी जो चाहे मेरी यारी मैं शहजादा मोहम्मद अशरफ सारे अलमंद मेरी दंता नाम अपने दी शर्म तजीक इसका काज निबेदा गैब चिंदन जान बलाई याद करी तो मेरे ते 7 14 ते 41 जेज दे विच बुलाना टाली कदी ना गौंसला दे माकी है महबूब अलैदा मुरीद मेरे जो टुरन कलता रिश्ती लमे ना बुल्ला हथ कटा रिसम दी रखे जिस दुश्मन दे मत्थे लगदी समाधान पढ़ के पुके दुश्मन ते फतह मनाई दी या शाह अब्दुल कादिर जिलानी मैं गरीब मस्कीन वाली मुश्किल है बनी मेरे साथ तां मैं डिग्गा तेरे दर में मुस्तफ़ा लोग जिक्र रंदा मदाई दा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंज पीर पीरन परन पीर दसगी कुल पीरां दा पीर 12 इमाम बीबी फातिमा हसन हुसैन गौस पाक पीर उस्ताद मदद कर वास्ते खुदा दे मेरी फरियाद तुहाडे अगे तुहाडी फरियाद लगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या पीर रज़ा पीर जी बख्शे मेरी तस्कीर जी दाता दे रखड़ा दिल की जी या गौसल आज़म दस्तगीर तो आल पाक रसूल दी सरफ दे मकबूल दी सुन को किसन चुंदी या गौसल आज़म दस्तगीर तो टूटे न जोड़ना रब करे जो कुछ लोड़ना लखा मल मैं मोड़ना या गौसल आज़म दस्तगीर दुख दूर का दिल की पर तफसीर डूंगे पे नींद या गौसल आज़म दस्तगीर तू पीर खलका कुल दा कोई ना तेरे मुल दा मैं विचरा मरूल दा या गौसल आज़म दस्तगीर तू पीर कुल जहान दा कोई ना तेरी शान दा पोता है शामदान दा या गौसल आज़म दस्तगीर सुन अज पीर मेरे मैंने दुखा दा घेरा तंग बिरो फेरा या गौसल आज़म दस्तगीर मुँह का खड़ा बगदानो रो रो कर फरयान आदम साड़ी यानी या गौसल आज़म दस्तगीर सुनना शाह जिलानी रुकन कलेजे कानी का दिल दी घरानी या गौसल आज़म दस्तगीर ना मालो दौलत पासा ना खर्च पले रासिक सिर्फ तेरी आसा या गौसल आज़म दस्तगीर वादा तेरे दरबार तंग होगा वक्त ज़्यादा दूर करीब बचा दे या गौसल आज़म दस्तगीर दुख पल पल घेर दे मैंने बच पंजे शेर दे जल्दी मुहारा फेर दे या गौसल आज़म दस्तगीर दुख दर्द दिखाते जान कुछ आखरा बर मानो या गौसल आज़म दस्तगीर ला सर्दी पर ज़्यादा कम कर मैं बता हाड़ में रख तब या गौसल आज़म दस्तगीर तू यार रबर मन टुकड़ा नबी जान मन वास्ता सुमंद या गौसल आज़म दस्तगीर कर में सुदास से आखड़ा तेरी आस्ते मौला अली दे वास्ते या गौसल आज़म दस्तगीर जल्दी तो फैले फातिमा का सद मेरी आत्मा भी कुली मन खात्मा या गौसल आज़म दस्तगीर तू मुस्तफ़ा नूरा में जगद मशहूर कमल वाली मंजूर या गौसल आज़म दस्तगीर दुख दूर का दीन से जंडी बचें हाड़े हसन हुसैन या गौसल आज़म दस्तगीर एक रूमते की शाम तू भी खल कर तमदा कर फिक्र बे आराम या गौसल आज़म दस्तगीर तू बेहसियां दी आसत बेरासियां दी रासा रफत मौला दे पास या गौसल आज़म दस्तगीर तू नबी दी तस्वीर तू आजिज़ दे दलील जग वक्त पीर पीर या गौसल आज़म दस्तगीर जो तेरा आजिज़ कंदा जो मंगदा सुखंदा लख में शुक्र बचंदा या गौसल आज़म दस्तगीर तो पेशर पैर फिक दा तो साहिब तफीक दा मन वास्ता सकदा मैं खड़ा रहां चुड़ी दे या गौसल आज़म दस्तगीर तू है महबूब सबनी मुकद्दस कुतुब बरबानी बेगो से समदानी मद का शाहजानी गमन रोले मैंने सुनामा दिल दे किसी दमा रात दिन तेरे मत का शाहजिलानी मुसीबत बन की बारी करो किसी मगार खुदा दे वास्ते यारी मद का शाहजिलानी अचानक बेगम पै खुदा दे वास्ते सा हटा दे हफ्ता की मद का शाहजिलानी गमन कल हले कोई ना तदबीर बना जले तो संभल पाले पले मद का शाहजानी करना चाहे मैं आज़ान तो पूरी कर दे सारी कर्ज़ों
ہٹا دے سر مزہ مدد کا شاہ جانی پھران جان جنی انا کمنگ منظوری ہو جی وقت منظوری مدد کا شاہ جلانی مارو ہو گیا جلا دلانی انجان اللہ تسمل پالا پلا مدد کا شاہ جلانی گیا وہ حال بھی علی مسافر پلا خالق نے تدبیر بنا والی مدد کا شاہ جلانی گاموں ਦੇ ਵਿੱਚ مکٹھا تے ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਮੈਂ ਕੁੱਤਾ ਕਦੀ ਨਾ ਨੀਂਦ ਬਰ ਮਸੂਤਾ ਮਦਦ का शाह जलानी कोई ना से साईं मुसाफिर माता ही पकड़ डोर के भाई मदद का शाह जलानी ते दरबार ਦਾ ਪਦਮ ਮੁਸਾਫਰ ਤੇ ਖੁਦਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਪਰ ਮਦਦ का शाह जलानी मुसाफिर दूध नटा ते दरबार ठठाना वरंदा मठ मदद का शाह जलानी मुसाफिर दूध चले तो सा कदम मले बाली फसल तो पहले मद का शाह जलानी तो अपने फसल से शरफ उठा दे मंदिर फो पकारें याद तरफ मद का शाह जलानी वो छोड़े देते बंदे ने ऐसा तेरी मुंडा न देवी सीधा कंडा मद का शाह जलानी दिलानी टोटियां तारा स्ताबिश के लिए असर में आके बल्ले कर मद का शाह जलानी वल्ली पीड़ा आली ना जानी सकता जल्दी खबर बुदाने खुली मदद का शाह जलानी वल्ले दुख लगे समुंदर रंदे मके पुकारा पीदा के मद का शाह जलानी मुसाफिर भी दे बुझात गत के लमदा समाद दिल बाहु मद का शाह जलानी मुसाफिर में छोड़ी जुड़ी तो सारा दिन लोड़ी दो माल तो गुड़ी मद का शाह जलानी मुसाफिर दो डोरे दा प्याग दो गुदा सवेरे दा सवाली फजल तले दा मद का शाह जलानी कर मस्किन दी कारी टाक सब मर बकारे ने सरकारी मद का शाह जलानी छोड़ी दी तक सब पहचान दे तला संतो सब ने किसे ने मद मद का शाह जलानी गम ने गत गिरे उठाया सबर में डी का फजल तले मद का शाह जलानी पकड़ नमरूशत दौड़ाई जान जला दश्ता बिसन फरियाद मद का शाह जलानी दिलो जान बर्बादी करोगे फिर आबादी महदूर फरियादी मद का शाह जलानी गमद नाल में कड़क के तो समल रोड़ो के बुलामी सीधा मोड़ के मद का शाह जलानी मैं होया बहुत सुधा बदल जान सुधा पै दरबार मुदा मदद का शाह जलानी जिन्हों उम्मीदा तुसा लोड़ियां तुसा तकलीफों उसके तोड़ियां मलामें छुड़ियां जुड़ियां मद का शाह जलानी कैसे ना भरोसा तुसा रख के ऐसा दरबार का मद का शाह जलानी पैया गम दी गदी दिला दे सब बरी कोई ना तदबीर बना दूरी मद का शाह जलानी नथावा फिरा घर बाजूदा जम सरकार मद का शाह जलानी दूरी उडार पे गया बड़ा सज्जन कुलंदा ओड़ा कोई ना तदबीर बना मद का शाह जलानी लबा तो मेरा दमा पा फजल कुछ तो मद का शाह जलानी न लम्या मुस्तलम शताबी डोर के बाली फजल मद का शाह जलानी गमद विच मैं मुए बेताब राज को रोना बचा लिया मद का शाह जलानी गमद का सिलसिला में चमी सकदा करा उम्मा खिताब दे पारा मद का शाह जलानी जो अंदर काम दे आरन तो सागा काम तरह गनी समान दे कर मद का शाह जलानी में आजिज पी जी माड़ा कोई ना तदबीर बना ले मन दान दा मद का शाह जलानी तो फैले नबी दे अल्लाह छुड़ा दे जान जंजाला जाम जाम मुल्क ते अल्लाह मालम मद का शाह जलानी मेरी कुलाजता या मंसूदा ता पड़ा दमनाक मदद का शाह जलानी बेताब हो क्या बड़ा कदमों में तेरे सर को दर अपने कर्म से ककड़ा या कौन सा लादम दस्तगी तो पीर मेरे खासा मुश्किल बन के पास भी आसन यासे या कौन सा लादम दस्तगी या पीर मेरे कर्म का डुलता हूँ मैं तेरे पाँव पर तेरे वक्त जाऊँ या कौन सा लादम दस्तगीर अब दुश्मन का जोर है चाहते तेरा शोर देखो तो कतोरे या कौन सा लादम दस्तगी शब्द तो सदारा खासा तर दरबार दरबार सदारा या कौन सा लादम दस्तगी अजय कड़ा दिल की पैदा सच्चा सा पीरा या कौन सा लादम दस्तगीर मैं पी सच्चा पैदल बातें थे यार फातिमा जा या कौन सा लादम दस्तगी का किसको मैं जाकर रखूँगा सारा पाँव बाम मुश्किल बनी आकर या कौन सा लादम दस्तगी कई बरस गुजरे हैं मुझे मैं याद करता तुझे तो इसका कुछ ना सजे या कौन सा लाजम दस्तगीर रात को रोता हूँ मैं मानवा से रोता हूँ मैं रोकर मुकड़ा दिखता हूँ या कौन सा लाजम दस्तगीर जिसके तय मुसीबत बने मुरी तरह बने आसान का तो अक्सर में या कौन सा लाजम दस्तगीर सरताज पुराने पीरें तो नूदी जंजीरें सच्चा तो पीरें या कौन सा लाजम दस्तगीर रब सौला दलाल अहमद नबदी अल का शामिल है या कौन सा लाजम दस्तगीर जो तेरी मुरीदी करेगा शैतान उससे डरेगा की जोत ना सड़ेगा या कौन सा लाजम दस्तगीर आप सदारा सदारा दिलदारा शहर में गुजारे या कौन सा लाजम दस्तगीर तू भी सीध पाकर अलमंद ताकत से तली दी शाखा या कौन सा लाजम दस्तगीर तू भी सच्चा याद कर इसके आगे फरियाद का गम से मुझे याद का या कौन सा लाजम दस्तगीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सकान लहुबिल कासतल वसाली फकुलतल खुमरतिन आवी ताल सात व मशातल नावी फी कौसिन फहमत बिसुकरत बिन मवाली फकुलत सरल किताबी लमाजी बिजाली फदकुल अंतम रिजाली वहम वशरब अंतम जुनूदी फसा के कौमी बिवाफिल मलाली शरबतम फजलत मिन बाद सुबी वाला नील तुम अलवी बतसाली मकामकुम औला वलकिन मकाम फौककुम माज़ल अलैया फिल हज़रत तकरीबी वादी युसरफुन वसबुल जाली आना बाजुल अशब कुल शेख मिन जाफिर जाली उसमें मिसाल के सामने क़लातिन बितारिन इज़्मी तो जान मतवजिन बितजानिल कमाली अगर मैं अपना बित अतशत कड़ी बुझे सर वे गर्मी तमाम मौज़ चूर वे तेज़ी तक भी साबज़ चूर जड़े आवे महीने ते ज़माने में शा गुजरे ऊपर जाने साबी आंदे भी मेरे पास पहचाने दुनिया दे अंदर चर्चे नु खास मैंने देवन दुनिया दी खबर सारी होवे नेक ते सबत नेक ते जारी मैंने दसो न माना हाल ते चलना तो कर बहस झगड़ी मेरे नाल मुरीद मेरे हिम्मत यहाँ का खुशी ते बेनियादी है मेरे घर कुछ है जो दिल तेरा खास है मेरा नाम माली तेरे पास मुरीद मेरा कुछ खौफ ना कर खुदा मेरा मरबी है सर मैंने बख्शिश खुदा था यहाँ हुई बुलंदी कदर दी नाम हुई ज़मीन आसमान ते मेरे घर विच जहाँ कन के तेरे अबू मोहम्मद शाह बाबा गुलाम अली शाह बाबा बल्लू शाह बाबा कानी शाह बाबा मासूम शाह बाबा मोहब्बत अली शाह मुर्शद तैयब अली शाह बाबा नज़ीर शाह मिनत जो पोशा पोशा कद चले चलन खुदा ते शाह जितने सारे जो तकलीम दे अंदर सारे सभी मैंने इकट्ठे नजर आवे जिमें कि रही दाना दिखावे इलम दाना मैंने किता ने जो तो कुछ बबले
ہمیشہ اصلی برت من مولا المولا تین سہاد میرے شگید دولت اندر قیم جو سخت گرمی اندر سہم اندھیری رات اندر خوب چمکن جی میں موتی جی مرغوب چمکن جہاں میں ارولی صاحب قدم میں جو رہبر ہے پیچھے بیڑ میں قدم میرا گدن اور بغداد جڑے یکسر پہچانی میرا نام قاسم جو کہ عبد القادر رسمی ہے میرا نام میرے نانا سے دادا بھی ثابت ولی ہوئے ہیں کمال بسم اللہ الرحمن الرحیم صدقہ نبی دا کر کے یہ آزو تیرے دربار اول ہے اسلام کا جو دشمن کرے گا کہ کفار اللہ بے وارث سمجھ کے ساتھ ذکر کر رہے ہیں ظلم بے شمار اللہ تیرے باجو سے کہ تجھے تو عجز سے مدد کر اللہ جنگ بدر دے پھر وبیل بیچ ڈار کے فتح دے اسلام نے عمر والی قدر کری وسیع کبار اللہ مسلمانوں نے واصلہ تیرے بھی فکر وچ اور قدم پار اللہ برکت بخش دے وچ روندے دے بے روزگار تلائیں کر اللہ آپس وچ اتفاق تے خلق بخش دے فتنہ خودی کر دے پار اللہ قیدی کرن رہا حفاظت دے شفا جواں بیمار اللہ مشکل کر دے اج سارے دی یوز کرن بار بار اللہ بے اولاداں نوں اولاد دے انشاءاللہ خوش خلق ہوے نیکو کر اللہ تے پتر بھائی نہ مرے بے وقت کوئی بات ٹوٹ جاندے وفادار اللہ تے یتیم نہ ہوے کوئی اج سب تے کر دے فضل کر اللہ وطن وچ لیا جلدی پردیسیاں نے مل وچ جنہاں دی یار اللہ ٹوٹے راہ پہ ٹڈے جڑے موڑے نے سیدھی مہار اللہ صدقہ سن سین تک کر دے کر موڑ موڑ بار بار اللہ جنہ تاج لوکاں دا بخش یات تکلیف دی 14 تبک بنے جن خطر رنگ رنگ دی لاکو زارا اللہ کے مو نبوت دی جنہ کتا کل نبیاں دا صدر اللہ جنہ راحت مرائے تے صد کے کول کیتا شدیدار اللہ نازل پاک جس تک قرآن کیتا میں بھی اس دا طلبگار اللہ یہ جاندا تنگی بد فرقت بد تنگی وچ سنسار اللہ دکھاں وچ میری عمر گزر چلے کدے سکھ دیا میں انتظار اللہ ہاتھ مٹی نہ پاواں ہو جاوے سونا ہاتھ مٹی نہ پاواں ہو جاوے سونا ہاتھ مٹی نہ پاواں ہو جاوے سونا ایسا کراماتی آن اللہ ہون تے پھیر دے دین غریباں دے سندے کافی چکنے خوار اللہ سچے دن نال کرن تو باج تے نظر دربار اللہ برے کم دے کدے نیڑے نہ جاون مگر اللہ ابلیس مکار اللہ اے بہنا تے فضل دا پردہ پا دے تیرا نام ستا تے غفار اللہ آپ کے وقت نہیں تدبن بندہ کوئی چڑھے گئے نے سب رشتہ دار اللہ دنیا ویکھ لی ٹوک جا کے نہیں کوئی مطلب سجن یار اللہ دستگیر دا واسطہ پندا سنن میرے پکار اللہ میری آسمین دا بالا دیوار روشن وچ سنسار لئی آزو بعد مرن دے وی میرا نام روے شاندر اللہ ایسے پھل میرے باغ وچ لائیں وچ ویڑے ون سارا لاہور آزو نے تر دربار کملی پوشیدہ ودیدار اللہ یوز کر موڑ موڑ دار نبی دلے چل مینوں دربار اللہ مینوں لوڑ نہ مالو خزانہ دی مان چیں کرے درکار اللہ قرضو کری فارغ مومن کلمہ دے بکار اللہ صدقہ ذات قبض عذاب کل لی بچا سن بخشنا اللہ نہ دوستاں دا بڑا خوف رہندا تیرے باجو کوئی نہ مددگار اللہ 14 چاروں دا واسطہ پاندا پولیس رات کری تبار اللہ صدقہ سن حسین دا نامل میرے پرولی میرے جو کوئی نہ گناہگار اللہ دو جہان اندر میری لاج رکھی یوز کر آخر کر اللہ تین واسطہ اپنے نام دے قد فضل جوام اللہ ہاں جی اس دم کو آپ نے 21 دن سننا ہے فجر کی نماز کے بعد یہ دم ان عورتوں کے لیے جو اٹھرا کے مرض والی ہیں جن کو اولاد ہوتی نہیں اس کے سننے کے طریقے کے مطابق آپ اپنا صدقہ نکالیں صدقہ نکالنے کا وقت اس طرح طریقہ کار ہے کہ جب عورت اپنے حیض سے پاک ہو اور جس دن سر دھو لے اس دن شکر پا لے 5 کلو یا حسب توفیق جتنے بھی کوئی کسی کی گنجائش ہو اس میں سے آپ نے 21 خرمے نکال لینے اور باقی جو خرمے بچیں اس خرمے کے اوپر آپ نے حضرت سلیمان کا ختم پڑھنا ہے ایک بار حلام شریف ایک بار درود شریف 3 بار قرآن شریف پڑھ کے اس پڑھنے کا ثواب حضرت سلیمان پیغمبر بن داؤد علیہ السلام کی روح کو پیش کرنا تمام روح جنات کو پیش کرنے کے بعد کہنا ہے کہ آپ نے نیاز قبول کرو اور میری اولاد کے مسئلے کا کام جو ہے وہ آسان کرو پڑھ کے آپ نے باقی خرمے کسی کے گھر میں نہیں تقسیم کرنے بلکہ بچوں کو آواز لگا کے اپنے گھر میں تقسیم کرنے ہیں تو جو 21 خرمے بچیں 21 خرموں کے اوپر آپ نے ہر روز صرف 7 بار درود تاج پڑھنا ہے اور اس خرمے کو آپ نے کھانا ہے اور جو نبی کی سنت ہے وہ ادا کریں یعنی کہ اپنی بیوی سے ملیں اور طاق رات میں ملنا ہے 1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 یعنی کہ حیض کے پاک ہونے کے بعد یہ ڈیٹیں ہیں تو کریں اگر کوئی اور مسئلہ ہو تو میرا موبائل نمبر ہے جو میں نے اپنا دیا 0307 65 804 اور ویڈیو کو پورے غور سے سننا ہے جو بھی سننا چاہیں اور اس پہ عمل کریں تو انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ صاحب اولاد ہو جائیں گے تو یہ جو عطیہ ہے یہ بابا فوجی اللہ بخش ملک پور والے اور استاد اللہ دی تقوکارہ میرے ہیں میرے والد صاحب محمد اشرف خلیفہ جو کہ بابا غلام علی شاہ کے خلیفہ ہیں یہ ان کا عطا کیا ہوا عمل ہے اس عمل سے
جسے کہتے ہیں کہ پنجابی میں میری پوچھ سے کافی لوگ فیض یاب ہو چکے ہیں، تو آپ بھی فیض یاب ہوں۔